अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम भाई और बहनों, आज हम आए हैं ये जामुन के बाग में और आपके लिए लाए हैं गर्मियों का वो बेहतरीन तोहफा जामुन। जामुन वो बेहतरीन तोहफा है जो अपने रंग के एतबार से, जायके के एतबार से, खुशबू के एतबार से बेहतरीन अल्लाह की नेमत। जामुन का फल अपनी जगह पे बेमिसाल, जामुन के पत्ते अपनी जगह पे लाजवाल, जामुन की गुठलियाँ अपनी जगह अपने अंदर बेपनाह हिकमतें, मसलतें और फवाइद छुपाए हुए। मेरे मुहतरम भाई और बहनों, जामुन वो अल्लाह सुब्हानो ताला की नेमत जो हमें बंडल ऑफ आयरन देती है, हमारी हड्डियों को मजबूत करने में, हमारे पट्ठों को मजबूत करने में, हमारे दिमाग को मजबूत करने में, हमारे दिल को मजबूत करने में, हमारे मसल्स को मजबूत करने में और हमारे जिस्म में जितने सिस्टम चल रहे हैं उनको ताकत, तवाना और फरहत देने के लिए, आयरन की डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए मेरे मोहतरम भाइयों ये जामुन है। ये जामुन वो बेहतरीन अल्लाह की नेमत जो आपके बदन को हर तरह के कैंसर से बचाता है। वो जामुन जो आपकी डायबिटीज 1 हो, डायबिटीज 2 हो, उसका बेहतरीन इलाज। वो जामुन जो आपके जिस्म के अंदर जितने फासद मादे हैं उसको निकालने में बेहतरीन किरदार अदा करता है। वो जामुन मेरे मोहतरम भाई और बहनों जो आपके मैदे की बेशुमार तकालीफ के लिए बेहतरीन। वो जामुन जो आपके जिस्म को ताकत, कुव्वत, फरहत, तवानाई बख्शे। वो जामुन जो आपके अंदर फौलाद जैसी कुव्वत भरे। वो जामुन जो आपकी नज़र को बढ़ाए। वो जामुन जो आपकी हड्डियों को मजबूत करे। वो जामुन मेरे मोहतरम भाई और बहनों जो अपने रंग की तरह बेहतरीन, बेमिसाल, लाजवाब, जायके के एतबार से, खुशबू के एतबार से और सबसे बढ़ के अपनी मिठास के एतबार से मेरे मोहतरम भाई और बहनों ये जामुन आपके जिस्म को ऐसे ऐसी बीमारियों से बचाता है जिसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती। ये जामुन आपके अंदर ऐसे वायरस, ऐसे बैक्टीरिया, ऐसे जरासीम जो चले जाते हैं, जो दाखिल हो जाते हैं और आपके जिस्म को डैमेज करते हैं, ये जामुन उन सारे जरासीम को ख़त्म करता है, उन जरासीम को मारता है। मेरे मोहतरम भाई और बहनों आपके जिस्म को प्योरीफाई करता है, डिटॉक्सिफाइड करता है। ये आपके जिस्म को ये बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट है। ये बेहतरीन आपके बदन को, आपके खून को साफ शफाफ करता है, आपके जिस्म को उन जरासीमों से पाक करता है, आपके मैदे को साफ करता है। अगर आपके जिस्म में बाल चले जाएं जिसको दुनिया की कोई चीज़ गला नहीं सकती, वाहिद जामुन है जो आपके बदन में गए हुए बालों को गला के पानी की तरह बहा देता है। ये जामुन वो अल्लाह की नेमत, वो अल्लाह की कुदरत, वो अल्लाह का शाहकार, वो बेहतरीन लाजवाल रब ताला का इनाम जो मेरे मोहतरम भाई और बहनों रब ताला ने इस ज़मीन को हुक्म दिया, मट्टी से निकला और ख़ास तौर पे पंजाब के अंदर, पाकिस्तान के अंदर वो बेहतरीन जामुन जिसकी दुनिया में कोई मिसाल नहीं मिलती, मट्टी को रब ने हुक्म दिया, ये जामुन पैदा हुआ जो हमारी सेहत के लिए, हमारी ताकत के लिए और हमारे जिस्म में जितने सिस्टम चल रहे हैं वो सिस्टम चाहे देखने का हो, बोलने का हो, सुनने का हो, खाने का हो, पीने का हो, चलने का हो, उठने का हो, बैठने का हो, सोचने का हो, हर सिस्टम को जो ताकत चाहिए, कुव्वत चाहिए, फरहत चाहिए, तस्कीन चाहिए, वो जामुन प्रोवाइड करता है। रब ताला ने इस छोटे से जामुन के अंदर, इसके फल के अंदर वो बेहतरीन ताकत के खजाने छुपा दिए जिसको आज फौलाद कहते हैं, आयरन कहते हैं। मेरे मोहतरम भाई और बहनों जिस्म के अंदर आयरन डेफिशिएंसी के सबब आज बहुत सारे लोग अनीमिया का शिकार हो रहे हैं। ये एनीमिया को ख़त्म करने की बेहतरीन दवाई है, आयरन डेफिशिएंसी को ख़त्म करने की बेहतरीन दवाई है। हड्डियों के कमज़ोर होने के पीछे जो सबब आयरन डेफिशिएंसी है उसको ख़त्म करने की बेहतरीन दवाई है। रब ताला ने जो फल जिस मौसम में उतारा हमें उसमें इसको इस्तेमाल करना चाहिए। गर्मियों के अंदर क्योंकि हमारे जिस्म से पसीना ज़्यादा निकलता है, जो हमारे पसीने
اس پسینے کی وجہ سے ہمارے جسم سے وہ نمکیات نکل جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ہماری باڈی ڈی ہائیڈریشن کا شکار ہو جاتی ہے۔ رب تعالیٰ ہماری باڈیوں کو انرجی پرووائڈ کرنا چاہتا ہے، اس کے لیے رب تعالیٰ نے یہ بہترین باغات سجائے، زمین کو حکم دیا، زمین نے ان درختوں کو اگایا اور یہ زمین اپنے بہترین اناج پھلوں کی صورت میں ہم تک پرووائڈ کر رہے ہیں۔ یہ پھلوں میں بہترین جامن میرے محترم بھائی اور بہنوں ہمارے بدن کی اس ساری ضروریات کو پورا کرتا ہے، جس میں آج ہم لوگ پریشانی کا شکار ہیں۔ جو پھل جس موسم میں آتا ہے، اس موسم میں آنے والی جو تکلیف ہے، ہم اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں اپنے بدن کو، اپنے تن کو درست رکھنا، تو رب تعالیٰ نے جس پھل کو جس موسم میں پیدا کیا اسی میں اس کو لیجئے۔ جب آپ اس کو لیں گے انشاءاللہ الرحمن آپ پائیں گے صحت کو، طاقت کو، قوت کو، فرحت کو، اور سب سے بڑھ کے آپ بچائیں گے اپنے آپ کو بیماریوں سے، دکھوں سے، دردوں سے، غموں سے، رنجوں سے۔ کب؟ جب ہم لوٹ آئیں گے اپنی اصل کی طرف، اپنی فطرت کی طرف، اپنی جبلت کی طرف۔ میرے محترم بھائیوں، دین اسلام فطرت ہے، دین اسلام فطرت ہے، اور ہم بیمار کیوں ہوتے ہیں؟ جب ہم فطرت کو چھوڑ دیتے ہیں، جب ہم نیچرل چیزوں کو چھوڑ کے ہم ان چیزوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں جو کیمیکل سے بنی، جو ریفائنڈ ہوئی، جو پروسیس ہوئی، جس کے اندر مختلف قسم کے ایسے کیمیکلز ڈالے گئے جو ہمارے جسموں کو، ہمارے بدنوں کو اور ہمارے جسم میں چلنے والے نظاموں کو خراب کرتے ہیں۔ میرے محترم بھائی اور بہنوں، اس کی وجہ سے ہم بیمار پڑتے ہیں۔ ایک حل ہے، طاقت لینا چاہتے ہو، قوت لینا چاہتے ہو، صحت لینا چاہتے ہو، اپنے تن کو درست کرنا چاہتے ہو، تو لوٹنا پڑے گا اپنی فطرت کی طرف، جبلت کی طرف، اصل کی طرف، اور وہ ہے فطرت۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اپنی فطرت کی طرف آنے کی اور ان ساری نعمتوں کو حاصل کر کے اس پوری کائنات کے اندر بسنے والے جتنے انسان ہیں ان تک اس کی حقیقت کو پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ایک بھائی نے سوال پوچھا ہے کہ صبح اٹھتے ہیں تو بے انتہا تھکاوٹ ہوتی ہے، بے انتہا دردیں ہوتی ہیں اور منہ کا ذائقہ انتہائی بد مزہ ہوتا ہے۔ میرے محترم بھائیوں اور بہنوں، میں اپنی بے شمار تقاریر میں یہ بات کہہ چکا ہوں کہ درد کوئی بیماری نہیں ہے، درد کوئی بیماری نہیں ہے۔ درد کے علاج کے لیے درد کی دوائی نہ کھاؤ، درد کے علاج کے لیے درد کی دوائی نہ کھاؤ، بلکہ درد ایک علامت ہے کہ جسم میں کوئی مسئلہ ہے، اس مسئلے کو جانو۔ میرے محترم بھائیوں، کسی بھی قسم کی درد ہے، چاہے سر میں ہے، چاہے کندھوں میں ہے، چاہے جوڑوں میں ہے، چاہے پٹھوں میں ہے، چاہے ہڈیوں میں ہے، اس کی صرف ایک وجہ ہے، اور وہ وجہ کیا ہے؟ جب آپ کا کھانا ہضم نہیں ہوتا، جب آپ کا کھانا ہضم نہیں ہوتا۔ میرے محترم بھائیوں، دردوں کی سب سے بڑی وجہ آپ کے معدے کا خراب ہونا ہے۔ اور دیکھو اکثر جو درد کی دوائیاں دی جاتی ہیں نا، اس میں ادرک ہوتا ہے، اس کو سکھا لیا جائے تو وہ سنڈ ہوتا ہے، لہسن ہوتا ہے، دار چینی ہے، سبز دھنیا ہے۔ میرے محترم بھائیوں، ادرک، لہسن، پودینہ، اناردانہ، اس کی چٹنی بناؤ، اور یہی ادرک، لہسن، پودینہ، اناردانہ اور اس میں وعلیکم السلام جو دار چینی ہے، اس کا کعوہ بنا کے پیو۔ یہ جو ادرک، لہسن، پودینے، اناردانے کی چٹنی برابر مقدار میں، یہ چاروں چیزیں برابر مقدار میں، حسب ذائقہ اس میں سبز مرچ ملاؤ۔ ہر کھانے کے ساتھ 2 بڑے چمچ استعمال کرو، کھانے کے اندر ڈال لو، سالن میں ڈال کے اس سے کھانا کھاؤ۔ اور اگر چٹنی آپ کو اچھی نہیں لگتی تو میرے محترم بھائیوں، اس میں دار چینی ملا کے یہی ساری چیزیں اس کا کعوہ بنا کے اس کو ٹھنڈا کر کے پیو، اور اس کے ساتھ رات کو 1 گلاس دودھ لو،
اس میں آدھی چائے کی چمچ ہلدی، آدھی چائے کی چمچ دار چینی، آدھی چائے کی چمچ سونف، 2 سبز الائچیاں اور 2 لونگ۔ اس کو اتنا پکاؤ کہ 1 گلاس پونا رہ جائے۔ اس کو سونے سے پہلے پیو، انشاءاللہ الرحمن آپ کی یہ دردوں کا مسئلہ نہ صرف ٹھیک ہوگا بلکہ آپ کے جسم کو ایسی طاقت ملے گی، آپ خود بتاؤ گے کہ الحمدللہ اس سے ہمیں کتنا فائدہ ملا ہے۔